बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे इंशाल्लाह ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला से मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करे, आपकी तमाम परेशानियों को हल करे, आपकी तमाम हाजात को पूरा करे, आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे। आज एक बहुत ही प्यारी वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। जो शख्स ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ही पढ़ता है तो इसके जवाब में अल्लाह तबारक तआला क्या फरमाता है, मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जानने के लिए मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने की फजीलत, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने से क्या मिलता है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने से अल्लाह तबारक तआला कितना खुश होता है। जो इंसान ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ता है तो इसके जवाब में अल्लाह तबारक तआला क्या फरमाता है, मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों। हदीस की रोशनी में है कि जिस शख्स ने भी कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, फरमाया कि 70 दरवाजे यानी 70 किस्म की मुसीबतें, 70 किस्म की तकलीफ़ें, 70 किस्म की बलाएँ अल्लाह तबारक तआला इस कलमे यानी कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की बरकत से हटा देगा, यानी ख़त्म फरमा देगा। सुबहान अल्लाह। ये है कि वो जो मुसीबतें हैं 70 किस्म की मुसीबतें, फरमाया इनमें से जो कम तर तकलीफ़ है वो गम है जिसको अल्लाह तबारक तआला ख़त्म कर देगा। 69 किस्म की तकलीफ़ें हैं जो इनमें से सबसे कम दर्जे की तकलीफ़ है वो कौन सी है, फरमाया फ़कीर फ़ुकरा रोज़ी की तंगी, ये सबसे कम दर्जे की तकलीफ़ है। तो बाकी जो 69 है वो बड़े बड़े दर्जे की तकलीफ़ें हैं तो अल्लाह फ़िक्र फ़ुका ख़त्म कर देगा। अल्लाह तबारक तआला इस कलमे में यानी ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की बरकत से रोज़ी फ़राग कर देगा। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ला हौला वला कुव्वता पढ़ने की बहुत ज़्यादा फजीलात हैं। जिस चीज़ के लिए भी आप करोगे अल्लाह तबारक तआला आपको नवाजेगा। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह हिलियुल अज़ीम पूरा पढ़ना है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोर नहीं दिया कि आगे भी पढ़ो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ये दुआ है, ये इलाज है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसको दुआ कह दिया, इलाज कह दिया, वो इलाज ज़रूर होगा। तो आज के बाद इस कलमे में यानी कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की आपने कसरत कर देनी है। क्या फरमाया, ये दुआ है, ये इलाज है। कितनी बीमारियों का फरमाया, 99 एक कम 100 बीमारियों का इलाज है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, बहुत ज़्यादा इसकी फजीलात हैं। किसी भी परेशानी में घिरे हुए हो, चाहे वो रिज़्क़ का मसला हो, चाहे वो औलाद का मसला हो, चाहे वो कारोबार का मसला हो, कर्ज़ का मसला हो, किसी भी किस्म का मसला, रिश्ते में रुकावट का मसला हो, किसी भी किस्म की अगर आपके साथ परेशानी दरपेश है तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को ज़िंदगी का हिस्सा बना ले, कसरत के साथ पढ़ा करो, आपकी हर मुश्किल आसान हो जाएगी इंशाअल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 100 कम बीमारियों का इलाज अल्लाह ने किस कलमे में रखा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह में। और फरमाया और सबसे आसान और सबसे कम दर्जे की बीमारी वो है कि दिल पर गम छा जाए। फरमाया इस कलमे में यानी ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह के पढ़ने से अल्लाह दिल के गम को ख़त्म कर देता है। खुद भी पढ़ें, बच्चों को भी पढ़ाएं, अपनी खातून को भी कहें ये कलमा पढ़ें। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि आपके काम कैसे बनते हैं। सबसे कम दर्जे की बीमारी है वो है गम। अल्लाह इस कलमा यानी ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की बरकत से गम को ख़त्म फरमा देगा। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अबू हुरैरा, क्या आज मैं तुझे एक कलमा ना बताऊं? कौन सा कलमा? जो अल्लाह के अर्श के नीचे है और जन्नत के ख़जानों में से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि अल्लाह के अर्श के नीचे से जन्नत के ख़जानों में से है। मौला अली कादर रहमतुल्लाह लिखते हैं, इरशाद फरमाया कि दुनिया के ख़जाना अगर किसी को सोना मिल जाए, चांदी मिल जाए, ढेरों मिल जाए, फरमाया ये ख़जाने हैं, ये भी ख़जाना है, ये दुनिया के ख़जाने हैं। लेकिन बैंकों में कहते पैसे जमा, लोगों के बहुत सारे ख़जाने हैं। और इसी तरह पेट्रोल के ख़जाने हैं, सोने और चांदी के ज़ख़ीर हैं। फरमाया ये सारे ख़जाने
فانی ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آج میں آپ کو ایک ایسا خزانہ بتانے جا رہی ہوں جو کبھی فنا ہونے والا نہیں ہے۔ وہ خزانہ عالم سلفی کا نہیں ہے، یہ زمین کا خزانہ نہیں ہے، وہ خزانہ آسمان کا خزانہ ہے، وہ خزانہ جنت کا خزانہ ہے، عرش کے نیچے سے آنے والا خزانہ ہے۔ وہ کیا ہے؟ خزانہ اس کلمے کا، یعنی لا حول ولا قوت الا باللہ کا ورد کیا کرو۔ فرمایا اس کو پڑھا کرو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابہ کہتے ہیں کہ آپ نے اگلا جملہ تو بہت ہی عجیب ارشاد فرمایا کہ بندہ جب پڑھتا ہے کہ اللہ کتنا خوش ہوتا ہے، جب بندہ کہتا پڑھتا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، سب پڑھ لیں، کچھ ہوتا تو نہیں، یہ کلمہ آپ کو کچھ نہیں کہتا، یہ آپ کے فائدے کے لیے ہے، ذرا پڑھیں۔ یہ کلمہ شیطان بھگانے کے لیے ہے، برکتیں حاصل کرنے کے لیے ہیں، اس سے برکتیں حاصل ہوتی ہے مسلمان بھائیوں اور بہنوں۔ فرمایا بندہ جب لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کتنا خوش ہوتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے اس میرے بندے نے یہ کلمہ پڑھ کر، یہ میرا بندہ جھک گیا ہے میرے سامنے اور اپنے سارے کام اس نے میرے سپرد کر دیے ہیں۔ اور جب یہ جھک گیا ہے اور اس نے اپنے سارے کام میرے سپرد کر دیے ہیں کہ میرے علاوہ اس کے کام بنانے والا کوئی نہیں ہے، کام بنانے والا جب کوئی نہیں اور بندے نے اپنے آپ کو جھکا دیا تو یاد رکھو اس کے کاموں میں رب العالمین بنوں گا، میں اس کی تمام مشکلات حل کر دوں گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو میرے بھائی یا بہنیں ہر نماز کے بعد ایک تسبیح لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کی پڑھے، جو بھی مقصد ہو، جو بھی حاجت ہو، جو بھی پرابلم ہو، خواہ وہ رزق کا مسئلہ ہے، رزق کے دروازے بند ہے، رزق نہیں چل رہا، پریشانیوں نے گھیرا ہوا ہے، مصیبتوں نے گھیرا ہوا ہے، قرض نے گھیرا ہوا ہے، ڈھیروں سر پہ قرض چڑھا ہوا ہے، اولاد نافرمان ہے، والدین کی عزت نہیں کرتے، قدر نہیں کرتے، تو کسی کو اولاد کا مسئلہ ہے، نرینہ اولاد بھی چاہیے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس کلمے میں اتنی تاثیر ہے، اتنی طاقت ہے، آپ خود اندازہ لگا لے کہ جنت کے خزانوں میں سے یہ خزانہ ہے، تو اس کے کتنا مجرب ہوگا، کتنا پاورفل ہوگا، جو ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس کے بارے میں کہہ دیا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اگر آپ ہر نماز کے بعد اس کی ایک تسبیح کرتے ہیں تو انشاءاللہ جس مقصد کے لیے بھی آپ اس کو کرو گے، جس مقصد کے لیے بھی اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھاؤ گے، انشاءاللہ وہ مقصد پورا ہوگا، آپ کی دعا قبول ہوگی، جیسا آپ چاہو گے، جیسا آپ سوچو گے، میرے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو ویسا ہی عطا کرے گا۔ اول آخر آپ نے درود پاک لازمی پڑھنا ہے، نماز والا پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ اس پیارے کلمات کو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی اپنی زبان پر جاری رکھیں، جس چیز کی خواہش ہے، جو بھی مسئلہ مسائل ہے، اللہ پاک سے شیئر کیجئے گا، انشاءاللہ آپ کی تمام مصیبتیں پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ سب سے بڑھ کر کے اللہ تبارک تعالیٰ اس کلمے سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ یہ بندہ میرے آگے جھک گیا ہے، مانگ جو مانگنا چاہتا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس کو لازمی کیجئے، خود بھی کیجئے، دوسروں کو بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، یہ صدقہ جاریہ اس میں شامل ہوں۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ میری مزید اچھی پیاری ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔